اور व्यूअर्स इमरान खान साहब ने रिसेंटली एक बड़ा कंट्रोवर्शियल इंटरव्यू दिया HBO को। और मजे की बात यह है कि उस इंटरव्यू को पाकिस्तान में बहुत चर्चा हुआ क्योंकि उस इंटरव्यू में इमरान खान साहब ने बड़ी सारी कंट्रोवर्शियल बातें की। लेकिन जो बात हैरानगी वाली है और जो समझने वाली है वो ये है कि HBO ने इमरान खान साहब के इंटरव्यू को सेंसर कर दिया। और वो सेंसर क्यों किया? और वो सेंसर इसलिए किया कि इमरान खान साहब ने जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी है उसके बारे में कुछ कमेंट्स किए और उस बारे में उन्होंने उसको कहा कि नहीं भाई, ये जो इंटरव्यू है, ये जो इंटरव्यू का ये हिस्सा है ये हम एयर नहीं करेंगे। सो मैं इसको बिल्कुल प्योरली ऑब्जेक्टिव, मैं ये बात नहीं करना चाह रहा कि हिंदुत्व ठीक है गलत है या क्या है, उधर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, मैं इस बात पे नहीं चाह रहा। मैं जिस चीज को पिक करना चाह रहा हूँ वो इस चीज को पिक करना चाह रहा हूँ कि इंडिया का इतना स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है कि अगर एक अमेरिकन टेलीविजन जो है वो भी समझ रहा है कि अगर हमने इस तरह का इंटरव्यू ये किया तो शायद ये पाकिस्तान का वजीर आजम इंडिया के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है हमारे चैनल पे बैठ के। शायद वो समझते ये हैं कि ये दिस थिंग डज नॉट एग्जिस्ट। कुछ भी हो सकता है, लेकिन सेंसर तो हुआ विजिट, सेंसर तो हुआ उनका इंटरव्यू ऑब्वियसली। और जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है, ऑब्वियसली हमारा जो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री है, जो प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस है, उन्होंने बेसिकली HBO से प्रोटेस्ट किया है, क्लैरिफिकेशन मांगी है कि भाई आपने ये जो कमेंट्स थे इनको सेंसर किया क्यों। और ये कहा कि बेसिकली जो पाकिस्तान ने मौक़िफ़ दिया है कि ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की जो रिस्ट्रिक्शन है ये आपके चैनल पे क्यों हुई है। सो अगर आपने इंटरव्यू लिया है तो उसको एज इट इज़ चलाना था। आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि आप उस इंटरव्यू को जो है वो रोकते। और जो इसके इंटरव्यू थे, जो इंटरव्यू ले रहे थे, जोनाथन स्वेन, जो कि उन्होंने बड़े कंट्रोवर्शियल सवाल पूछे। जैसे कि आपको पता है, कल भी मैंने एक इंटरव्यू इसमें वीडियो की थी कि इमरान खान साहब ने वो जो कहा कि ख़वातीन जो हैं अगर वो छोटे कपड़े पहनेगी तो वो कोई अब मर्द अगर कोई रिपोर्ट होगा तो तभी है शायद जिसको पता ना चले। और फिर उन्होंने एक और बात भी की कि न्यूक्लियर वेपन के हवाले से, इस्लामोफोबिया के हवाले से, कश्मीर पे, चाइना पे बात की, कोविड-19 पे बात की। लेकिन इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा अमेरिकन टेलीविज़न को परेशान किया वो ये था कि अगर इंडिया के बारे में नेगेटिव रिमार्क्स आएँगे तो वो हमें एयर नहीं करने चाहिए, बिकॉज़ उससे क्या होगा कि उससे इंडियन गवर्नमेंट जो है वो उनको कह सकती है या इंडिया उसका नेगेटिव असर ले सकता है। सो जो चीज़ समझने की है वो ये है कि इंडिया का इन्फ्लुएंस आप देख लें कितना ज़्यादा है वेस्टर्न वर्ल्ड में, अमेरिकन मीडिया के अंदर, कि उनको ये इससे पहले कि इंडियंस खुद उनसे कहें, वो जो टीवी है, जो टेलीविजन स्टेशंस हैं, वो खुद ही चीज़ों को सेंसर कर रहे हैं। सो इसको अगर पॉजिटिवली भी देखा जा सकता है, नेगेटिवली भी देखा जा सकता है। पॉजिटिवली ये है कि इंडिया की पावर इतनी ज़्यादा आ चुकी है कि अब उसमें ये चीज़ डिस्कस हो रही है कि भाई जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो कह रही है कि हम इंडिया को अनॉय नहीं करना चाहते। और जो नेगेटिव चीज़ है वो ये है कि जो चीज़ इम्पोर्टेंट है वो ये है कि अगर किसी बंदे ने कोई बात भी की है तो उसको ऑन एयर तो करना चाहिए। उसको अगर आप सेंसर करेंगे इस तरह और कोई प्राइम मिनिस्टर और एक मुल्क के, तो दैट विल नॉट बी फेयर। इसी तरह अगर प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो किसी को इंटरव्यू देते हैं तो उनको अगर वो कोई चीज़ सेंसर करते हैं तो दैट विल नॉट बी फेयर विद हिम, बिकॉज ही इज अ प्राइम मिनिस्टर और आप उनको इंटरव्यू लेने आए हैं। आपने खुद रिक्वेस्ट डाली हुई है कि हमारा इंटरव्यू करें, तो जो भी वो बोल रहे हैं वो पाकिस्तान के अगेंस्ट हो, वो चाइना के अगेंस्ट हो, उसको एज इट इज चलाना चाहिए, सो दैट एट द एंड ऑफ द डे लोग जो हैं वो मौक़िफ़ देख सकें, वो पर्सपेक्टिव देख सकें। लेकिन मेरे लिए जो पॉइंट ऑफ कंसर्न है वो ज़ाहिर बात है, जो पॉइंट ऑफ कंसर्न है वो ये है कि इमरान खान के इंटरव्यू को रोक दिया गया या वहाँ पे सेंसर कर दिया गया। लेकिन एक और बड़ी अहम बात है, वो ये है कि जो कल को जो इमरान खान साहब इस्लामोफोबिया में बातें कर रहे हैं, कल को अगर वेस्टर्न मीडिया ने इसको भी सेंसर करना शुरू कर दिया तो इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। क्योंकि इमरान खान साहब जो है वो प्रॉपर्ली इस्लामोफोबिया को एक हवा दे रहे हैं। वो समझते ये हैं कि मैं शायद अगर जितना ज़्यादा मगरब से टकराऊंगा
اتنا زیادہ میری ڈومیسٹک لیجیٹمیسی بڑھے گی، کیونکہ ہمیں تو مغرب سے ٹکرانا، پاکستان ایز اے اسٹیٹ کو مغرب سے ٹکرانا جو ہے وہ سوٹ نہیں کرتا، نہ ہمیں پولیٹیکلی نہ فائنینشلی. ہم تو دنیا میں مین اسٹریم ہونے کی باتیں کر رہے ہیں، اب تو اور چیزیں چل رہی ہیں، لیکن یہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اگر یہ ہمیں مغرب سے ٹکرا دے گی اور مغربی نظام سے ٹکرا دے گی اور ہمارے لوگوں کو مس گائیڈ کیا جائے گا، مس لیڈ کیا جائے گا کہ بھائی دیکھو اگر ہمارے لوگ کیا مغرب میں جو مسلمان ہیں کیا وہ دہشت گردی نہیں کرتے؟ کرتے ہیں، کیوں نہیں کرتے؟ انہوں نے کیا وہاں پہ بندے نہیں مارے؟ مارے ہیں، کیوں نہیں مارے؟ تو اس کو ہم اگنور کر رہے ہیں، اور جو کام وہاں پہ جو حکومتیں پھر میئرز لیتے ہیں پھر ہم اس کو پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ کیوں لے رہے ہیں. تو کل کو اگر عمران خان صاحب کو اسلامو فوبیا پہ سینسر کرنا شروع کر دیا گیا تو پھر کیا کریں گے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی پاور بڑھانی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنا پولیٹیکل کیپٹل انہینس کرنا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی جو فائنینشیل اسٹیبلٹی ہے اس کو بڑھانا ہے تاکہ لوگ آپ کو سیریس لیں، آپ کی بات کو سیریس لیں، آپ کی بات کاٹ نہ سکیں. سو اس چیز کا تعلق یہ نہیں ہے کہ اگر آج امریکہ کے ایک چینل نے HBO نے یہ کر دیا، جوناتhan سوین نے انٹرویو لیا اور انہوں نے یہ کر دیا تو کل کو کوئی اور بھی کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک ایگزامپل سیٹ ہو گئی نا، یہ ایک ایگزامپل ہے جو سیٹ ہو گئی ہے. اور عمران خان صاحب اس چیز پہ بڑے مشہور ہیں کہ وہ ہمیشہ ایک کنٹروورشل انٹرویو ضرور دیتے ہیں جس میں ان کا جو ماضی کی وہ جو انہوں نے حرکتیں کی ہوں گی یا ماضی میں جو انہوں نے اپنے ان کے ایکٹس رہے ہوں گے وہ لوگ ان کو وہی یاد دلاتے رہتے ہیں کہ آپ جب خود جوان تھے تو پلے بوائے تھے، مغرب میں آپ سارا ٹائم پارٹیاں کرتے تھے، اور ابھی یہاں پہ آ کے آپ اپنی یوتھ کو اور راستہ دکھا رہے ہیں. تو پھر آپ کہتے ہیں جی میں مغرب کو سب سے زیادہ جانتا ہوں. اور ابھی کئی لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ خان صاحب آپ نے تو اپنی زندگی انجوائے کرنے دی، ہمیں بھی ہماری زندگی انجوائے کرنے دی، ہمیں کیوں آپ نے مشکل میں ڈالا ہوا، اور ہمیں کیوں یہ تبلیغ کر رہے ہیں، ہمیں کیوں اس طرح کی چیزیں دے رہے ہیں. اور سب سے بڑھ کے تو پاکستان کے اندر جو مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں وہ بڑی پریشان ہیں. وہ اس لیے پریشان ہے کہ ان کا سارا ایجنڈا تو عمران خان صاحب لے کے جا رہے ہیں. جو باتیں انہوں نے مذہب کا سہارا لے کر کی وہ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ویسے ہی پاکستان میں انٹروڈیوس کرا دی اور پاکستان کے سسٹم میں لے آئے. سو عمران خان صاحب نے مغرب کو انجوائے کیا، مغرب سے سیکھا، اور پاکستان میں آ کے مولوی بن کے یا مولوی سوچ کے حامل ہو کے آپ نے اپنے لوگوں کو اپنے پیچھے لگا لیا. اور ان کو پتہ ہے عمران خان صاحب کو کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ اسلام سے، مذہب سے محبت کرتے ہیں، تو اس کو مس یوز اور مس یوز کیا جا سکتا ہے اس چیز کا.